बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाजरीन, मुस्लिम लीग नून के अंदर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करने की वजह से मरकज़ी क़यादत बहुत ज़्यादा परेशान है। आज के प्रोग्राम में हम आप लोगों को ये बताएंगे कि मुस्लिम लीग नून के अंदर अचानक इख्तलाफात में इजाफा क्यों हुआ है, किन इशूज़ पर इख्तलाफात हैं और इख्तलाफात की वजह क्या है। आज के प्रोग्राम में एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ नाजरीन, आज शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस था सुप्रीम कोर्ट में और समाअत के आगाज़ में ही बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी आसिफा भुट्टो के साथ सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और अचानक उनकी वहां लतीफ़ खोसा के साथ एक मुलाकात भी हुई है। उस मुलाकात के दौरान तंज़िया तौर पर कुछ उन्होंने कहा है बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने लतीफ़ खोसा को, वो भी आप लोगों को बताएंगे। इलेक्शन के हवाले से बिलावल भुट्टो ज़रदारी का क्या कहना है और क्या इलेक्शन मुलतवी होंगे या नहीं, आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। और अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाजरीन, आप सब बखूबी आगाह है कि इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मुस्लिम लीग नून को एक ग्राउंड बनाया जा रहा है और बाकायदा तमाम चीज़ें मैनेज की जा रही हैं और नवाज शरीफ को बाकायदा एक प्लान के तहत लंदन से पाकिस्तान में लाया गया है और मुस्लिम लीग नून के साथ साथ तमाम उनके चाहने वाले भी बहुत ज़्यादा पुरुमीद हैं कि आने वाले वक्तों में जो इंतखाबात होंगे, इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून की जीत यकीनी है और इक़्तिदार में मुस्लिम लीग नून ने ही आना है। यानी नवाज शरीफ इस मुल्क के चौथी बार वज़ीर आज़म बनने वाले हैं, ये बाकायदा उनको भी यकीन है और जो उनके मुखालिफिन हैं उनको भी ये शुकूक व शुबहात पाए जा रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून को जिताने के लिए एस्टेब्लिशमेंट बाकायदा काम कर रही है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मुस्लिम लीग नून के लिए ग्राउंड ज़रूर बनाया जा रहा है, लेकिन एक जानिब एस्टेब्लिशमेंट जो है वो मुस्लिम लीग नून के लिए ग्राउंड बना रही है तो वहीं दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आपस में लड़ रहे हैं। यानी इस वक्त देग जो है वो तैयार की जा चुकी है और बिरयानी की, और लेकिन उसको खाने के लिए आराम से बैठ के खाने के बजाय उस पर टूट पड़ने के लिए मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं वो तैयार हैं। और इस वक्त उनके इख्तलाफात में इजाफा होने की वजह से जो मरकज़ी जो क़यादत है वो बहुत ज़्यादा परेशान है और अभी कई टिकटों के मामले पर फ़ैसले नहीं कर पा रहे हैं। तो मुस्लिम लीग नून के अंदर इख्तलाफात में इजाफा इस वक्त सबसे ज़्यादा पंजाब में ज़्यादा हो चुका है और गिलगित बल्तिस्तान में भी आप लोगों ने देखा कि बहुत ज़्यादा इख्तलाफात है। दो तगड़े ग्रुप वहाँ भी हैं मुस्लिम लीग नून के, जिसमें एक हाफिज़ हफीज़ुर रहमान का ग्रुप है और दूसरा इंजीनियर अनवर का ग्रुप है और दोनों बहुत ज़्यादा मुतहरिक हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ भी बहुत ज़्यादा हैं। तो इस वक्त पंजाब के अंदर भी जो मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर ही मजबूत है मुस्लिम लीग नून, और बदकिस्मती से पंजाब के अंदर ही रहनुमाओं के अंदर जो है इख्तलाफात में इजाफा हो चुका है। अच्छा, इख्तलाफात की एक वजह तो ये है कि IPP से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से जो सीट एडजस्टमेंट का जो मामला था उसकी वजह से बाकायदा बहुत ज़्यादा इख्तलाफात में इजाफा हो चुका है और बिलखुसूस लाहौर के हवाले से पार्टी ने एक फैसला भी ले लिया है, वो भी आप लोगों को बताएंगे। तो यूँ तो एक तो सबसे बड़ी वजह ये है कि जो इस वक्त इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से सीट एडजस्टमेंट के मामले पर पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से मरकज़ी क़यादत को बहुत ज़्यादा इस वक्त टफ़ टाइम दिया जा रहा है। एक तो वजह ये बनी है और दूसरी सबसे बड़ी वजह इख्तलाफात की ये है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून के जितने भी रहनुमा हैं वो ये समझते हैं कि जो मुनहरिफ तहरीक इंसाफ के जो अरकान थे, जो राजा रियाज की सरबराही में एक ग्रुप की शक्ल में वो मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर चुके थे, उनके साथ पहले वादे तो मुस्लिम लीग नून ने टिकट देने के वादे के साथ वो पार्टी में उनको शामिल किया गया था। बाकायदा वादे किए गए थे कि आप लोगों को टिकट सूरत दे देंगे, लेकिन अब पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जो पार्टी के दरीना जो रहनुमा है उनको नज़रअंदाज करके जो मुनहरिफ अराकीन है तहरीक इंसाफ के उनको टिकट्स क्यों मिल रहे हैं, ये इख्तलाफात की दूसरी बड़ी वजह है। उसके अलावा कुछ जो बड़े मुस्लिम लीग नून के जो हल्के हैं पार्टी के उसमें भी इख्तलाफात में इजाफा हो चुका है और अयाज सादिक के इख्तलाफात हैं, उसके अलावा दानियाल अजीज़ के इख्तलाफात हैं और एहसन इकबाल के इख्तलाफात हैं। इस तरह कई रहनुमा हैं जिनके आपस में बड़े इख्तलाफात होने की वजह से पार्टी की जो मरकज़ी क़यादत है वो फैसला करने से कासिर है। तो नाजरीन, ये खबर सामने आ चुकी है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ।
ذرائع کا یہ خبر ہے، ذرائع سے خبر موصول ہو چکی ہے کہ جو اندرونی اختلافات ہیں وہ آئی پی پی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملات پر نون لیگ کے عہدیداروں کی جانب سے مخالفت کی گئی ہے، اور مسلم لیگ نون کی جانب سے ٹکٹوں کے متعلق کئی حلقوں میں متعدد بار تبدیلیاں ہو چکی ہیں، اور اس میں کئی بار بڑی تبدیلیاں ہو چکی ہیں۔ اچھا، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملے پر اس وقت تک صرف اور صرف لاہور تک جو ہے مسلم لیگ نون نے فیصلہ کرنے میں کامیاب ہوئی ہے، یعنی لاہور کے اندر استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی۔ یہ اب تک کا یہ فیصلہ ہے، آگے جا کے تبدیل بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ کل تک کئی ٹکٹ سے تقسیم کیے جا چکے ہیں، نام فائنل کیے جا چکے ہیں، دوبارہ وہ فہرست جو ہے وہ دوبارہ بنائی گئی ہے، دوبارہ نئے نام شامل کیے گئے ہیں، تو یوں ان کا کوئی کنفرم اس وقت نہیں ہے اختلافات میں اضافہ ہونے کی وجہ سے، لیکن یہ کنفرم ہے کہ لاہور کے اندر جو ہیں اس وقت یہ فیصلہ ہوا ہے کہ آئی پی پی سے کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی۔ مسلم لیگ نون کا گزشتہ روز 4 بجے پنجاب سے متعلق ٹکٹوں کی تقسیم کا اعلان باقاعدہ متوقع تھا، کہ یہ کہا گیا تھا کہ کل یہ ٹکٹوں کی تقسیم جو ہیں وہ ہر صورت ہوگا، لیکن وہ ممکن نہیں ہوا، اور اس کے بعد ناظرین اچانک مسلم لیگ نون نے یہ ٹکٹوں کے تقسیم کا جو معاملہ تھا اسے ملتوی کر دیا، اور یہ وجہ بھی انہوں نے نہیں بتائی۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ 3 روز میں خیبر پختونخوا، سندھ اور پنجاب کے مختلف ٹکٹوں کا اعلان کیا جائے گا، اور ذرائع کے مطابق لودھرا سے جہانگیر ترین کو سپورٹ کرنے کا معاملہ بھی حل طلب ہے۔ وہاں بھی اس وقت جو ہے اختلافات میں اضافہ ہو چکا ہے، خود جہانگیر ترین کا جو حلقہ ہے وہاں بھی مسلم لیگ نون کی جانب سے ساتھ دینا ہے یا نہ دینا ہے، اس حوالے سے بھی اس وقت تک فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عبدالرحمان کاجو نے لودھرا سے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے کا عندیہ وہ دے چکے ہیں، کیونکہ اختلافات کی وجہ سے فیصلہ نہیں ہوا تو انہوں نے آزاد حیثیت میں فیصلہ کر لیا ہے۔ اور پی ٹی آئی کے منحرف اراکین کو ٹکٹ دینے کے فیصلے پر بھی مسلم لیگ نون کے کچھ رہنماؤں کے تحفظات آلریڈی میں نے بتایا ہے کہ موجود ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ان کو ٹکٹس نہیں ملنے چاہیے، جبکہ بہت سے تحریک مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنماؤں نے یہ منحرف اراکین کے ساتھ وعدوں کے ساتھ لے کر آئے ہیں کہ آپ لوگوں کو ٹکٹ جو ہیں وہ ہر صورت دیا جائے گا، لیکن اب جو ہے وہ ٹکٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یوں یہ اختلافات جو ہیں مسلم لیگ نون کے اندر جو ہیں وہ زیادہ اضافہ ہونے کی وجہ سے جو مرکزی جو قیادت ہے وہ اس وقت بہت زیادہ پریشان ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، آج شہید ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کا جو معاملہ تھا وہ کیس آج سپریم کورٹ میں کیس تھا، اور اس میں ناظرین آج ذوالفقار علی بھٹو کا جو صدارتی ریفرنس کا جو کیس ہے، تو اس میں یہ دیکھنا یہ ہے کہ اس میں سپریم کورٹ کی غلطی تھی، اس وقت پروسیکیوٹر کی جو غلطی تھی یا ڈکٹیٹر کی ہٹ درمی تھی، یہ تمام چیزوں کو تعین کرنے کے لیے یہ کیس جو ہے سپریم کورٹ میں موجود ہے، اور اس پر ناظرین باقاعدہ آج سپریم کورٹ کی جانب سے بھی یہ واضح طریقے سے کہا گیا ہے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے، کہ سپریم کورٹ قصوروار ہے یا پروسیکیوشن اور اس وقت کا ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر۔ یہ سوال چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے چھوڑ دیا ہے، لیکن اس کیس کی سماعت جو ہے وہ 3 ہفتوں کے لیے فروری کے تیسرے ہفتے تک اس کو ملتوی کیا گیا ہے۔ تو آج پیشی کے دوران جو ہے بلاول بھٹو زرداری جب آصفہ بھٹو کے ساتھ سپریم کورٹ کے مین گیٹ سے انٹر ہو رہے تھے تو اچانک وہاں ان کی ملاقات لطیف کھوسہ کے ساتھ ہوئی، وہ ایک حادثاتی ایک ملاقات آپ کہہ سکتے ہیں۔ اس وقت بلاول بھٹو زرداری نے کہہ لگاتے ہوئے کہا کہ دیکھو دیکھو کون کس سے میری ملاقات ہو رہی ہے، کس کو میں دیکھ رہا ہوں۔ تو اس کے بعد ان سے وہ گلے ملے، بغل گیر ہوئے، پھر اس کے بعد ہلکی سی خیرت دریافت کرنے کے بعد بلاول بھٹو اندر چلے گئے اور پھر وہ باہر کی طرف نکل گئے۔ تو یوں آج بلاول بھٹو زرداری نے الیکشن کے حوالے سے بھی کہا کہ الیکشن کے حوالے سے ہم مطمئن ہیں کہ آپ الیکشن جو ہیں وہ 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ اور پھر بلاول بھٹو زرداری نے بڑا تاریخی سے جملہ کہا، انہوں نے کہا کہ آپ بے شک اقوام متحدہ میں بھی قرارداد پیش کیا جائے تو انتخابات جو ہیں وہ 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ یہ تھی کچھ اپڈیٹ جس کی تفصیلات آپ تک پہنچانا تھی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔